बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और हुजूर वाला। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज समअप विद सलमान मिर्ज़ा। वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। दानिया मलिक उर्फ दानिया शाह, आमिर लियाकत हुसैन साहब की तीसरी बेगम, जिन्होंने आमिर लियाकत हुसैन साहब की ज़िंदगी के अंदर ही उनसे ना सिर्फ अलहदगी इख्तियार की बल्कि आमिर लियाकत हुसैन साहब पर वो इल्ज़ामात लगाए कि यकीन जानिए इंसानियत तक शर्मसार हो जाए। जिस तरह के लबो लहजे, जिस तरह के अंदाज का इस्तेमाल सोशल मीडिया पर दानिया शाह ने अपने शोहर के ख़िलाफ़ किया था अलहदगी लेने के बाद, वो सब आप बेहतर तरीके से जानते हैं, मुझे उसको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। उसी दानिया शाह, उसी दानिया मलिक के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर एक फ़तवा जारी हो चुका है और इस फतवे को सोशल मीडिया पर शेयर किया है किसी और ने नहीं बल्कि आमिर लियाकत हुसैन साहब की पहली बेगम बुशरा इकबाल साहिबा ने। और ऑनेस्टली अगर आप मुझसे पूछें, मेरी नज़रों में बुशरा इकबाल साहिबा के लिए बड़ी इज़्ज़त, बड़ा एहतराम है, बड़ा खुलूस है। उसकी वजह ये है कि बुशरा इकबाल साहिबा ने जिस तरीके से अपने साबिक शौहर का मुकदमा, उनकी रहलत के बाद, उनके इस दुनिया से जाने के बाद जिस तरह से उनका मुकदमा लड़ा है, यार सलाम है बुशरा साहिबा आपको। जिस बुर्दबारी के साथ, जिस बहादुरी के साथ, जिस हौसले के साथ आप अपने बच्चों के वालिद का मुकदमा लड़ रही हैं, वाकई में आपको सलाम है। लेकिन अब दानिया शाह के ख़िलाफ़ फतवा क्या आया है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जनाब उनके खिलाफ फतवा आ गया। लग ऐसा रहा है जैसे दानिया शाह की जो मुश्किलात है ना, वो कम होने का नाम नहीं ले रही। वो जेल की हवा खा के भी आ चुकी हैं, उनको गिरफ़्तार भी किया जा चुका है, उसके बाद उन्होंने दूसरी शादी भी कर ली। दूसरी शादी करने के बाद फिर एक लड़के के साथ उनकी कुछ अजीब किस्म की तस्वीर निकल कर सामने आई। फिर उनके सेकंड जो शौहर हैं हकीम लोहाबाड़, उनको भी हिरासत में लिया जा चुका है। उनको किस चक्कर में हिरासत में लिया गया और दानिया शाह पर किस तरह का फतवा जारी हुआ है, इस पर आज ज़रा डिटेल में बात करेंगे। जनाब हुआ ये कि अक्सर बेशतर सोशल मीडिया पर लोग और टीवी चैनल्स पर भी, मैं तमाम लोगों की बात नहीं कर रहा क्योंकि जो रिक्वेस्ट बुशरा इकबाल साहिबा ने अपने सोशल मीडिया पे की है उसका हवाला मैं आपको देता हूँ। हालांकि मैं तो नहीं मानता जो दानिया शाह दावा कर रही होती हैं, लेकिन बुशरा इकबाल साहिबा ने कहा है कि जनाब एक फ़तवा आ चुका है दानिया मलिक के ख़िलाफ़, दानिया शाह के ख़िलाफ़, कि ये अब आमिर लियाकत हुसैन साहब की बेवा नहीं है। आप ये देखिए, जब आमिर लियाकत हुसैन साहब का इंतकाल हुआ, आमिर लियाकत हुसैन साहब के चाहने वालों की तादाद पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया के अंदर थी। पूरी दुनिया के अंदर लोग उनको पसंद करते थे, चाहते थे, उनके फॉलोअर्स थे और क्या ज़बरदस्त किस्म की पर्सनालिटी थी। खंदा पेशानी से अपने ऊपर होने वाली हर तनकीद का सामना करते थे, अल्फाजों का ज़ख़ीरा उनके पास मौजूद था, बड़े शानदार किस्म की शख्सियत के मालिक थे। पाकिस्तान के अंदर रमज़ान ट्रांसमिशन को ईजाद करने वाले कोई और नहीं बल्कि आमिर लियाकत हुसैन साहब थे। लेकिन उन्होंने 18 साल की दानिया शाह से शादी कर ली और ग़ालिबन ये उनकी दुनिया की, उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती साबित हुई। अच्छा हुआ ये कि बुशरा इकबाल साहिबा ये कह रही हैं कि जनाब फतवा आ चुका है कि जो लोग दानिया शाह को आमिर लियाकत हुसैन साहब की बेवा कहते हैं, अब ये उनकी बेवा नहीं है। पहली बात तो ये है कि आमिर लियाकत हुसैन साहब ने अपनी ज़िंदगी के अंदर ही दानिया शाह को से अलहदगी इख्तियार कर ली, यानी दानिया शाह ने खुद कहा था ना कि मैंने अलहदगी इख्तियार कर ली, यानी इनके दरमियान मियाँ बीवी वाला जो मामला था वो आमिर लियाकत हुसैन साहब की ज़िंदगी के अंदर ही ख़त्म हो गया था। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात उन्होंने बताई कि जनाब ये जो शादी है ये ऑफिशियली रजिस्टर्ड ही नहीं है, यानी माजरत जनाब, यानी नादरा के अंदर इसका कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। तो उन्होंने दरख्वास्त की कि जनाब देखिए ये फतवा मौजूद है और जो लोग अब ये कहते हैं कि दानिया शाह आमिर लियाकत हुसैन साहब की बेवा हैं, तो खुदारा ऐसा नहीं कीजिएगा क्योंकि अब फतवा भी आ चुका है। उसकी वजह ये है कि इन्होंने खुद अलहदगी इख्तियार कर ली थी और दूसरा इनकी जो शादी है वो नादरा के अंदर रजिस्टर्ड है ही नहीं। और तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात कि जो आमिर लियाकत हुसैन साहब की विरासत है, जिसका असल झगड़ा है मेरे भाई, जिसका असल झगड़ा, मैं भी आपको उसकी तौजी भी पेश करूँगा, उसकी वजह भी पेश करूँगा। उन्होंने बताया बुशरा इकबाल साहिबा ने कि इनकी विरासत में दानिया शाह का किसी किस्म का कोई हिस्सा नहीं है और उनकी विरासत सिर्फ उनके बच्चों को जाएगी। और मैं ऑनेस्टली इस बात को कहता हूँ, बिल्कुल दुरुस्त बात उन्होंने कही। अब हुआ ये कि दानिया शाह ने आमिर लियाकत हुसैन साहब की ज़िंदगी के अंदर जब उनसे अलहदगी इख्तियार की, फिर उन्होंने क्या घटिया किस्म के इल्ज़ामात लगाए कि जनाब ये बंदा नशा करता है, ये बंदा ऐसा है, ये बंदा वैसा है, ये फ़लाना करता है। फहुश फिल्मों तक में काम करने के बारे में दावा किया गया कि जनाब मुझसे ये कहा गया, दानिया शाह कह रही है यूट्यूबर्स के साथ बैठ के, कि मुझे कहा गया कि मैं ये वीडियोज़ में काम करूँ और ये वीडियोज़ जो है ना वो इंटरनेशनल मार्केट में बड़ी बिकती हैं। ये कह रही हैं, वो इल्ज़ाम लगा रही हैं आमिर लियाकत हुसैन साहब पर जो कि उनके शौहर हैं।
پھر آپ سب جانتے ہیں جس طرح سے ویڈیوز لیک ہوئیں، جس طرح سے ویڈیوز آئیں، اور کچھ لوگوں نے کہا کہ عامر لیاقت حسین صاحب کی یہ نازیبہ ویڈیوز آ گئی. نازیبہ کہاں سے ہیں یار؟ میاں بیوی کے درمیان معاملہ ہر گھر کے اندر ہوتا ہے، آپ سب جانتے ہیں یہ بات. اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کا اپنی بیوی کے ساتھ، اور اگر آپ خاتون ہیں تو آپ کا اپنے شوہر کے ساتھ اسی طرح کا معاملہ ہوگا. اب سوال یہ ہے کہ کون وہ، کیا لفظ استعمال کروں یار، میں کوئی غلط لفظ استعمال بھی نہیں کرنا چاہتا، کہ یار اگر کوئی خاتون اپنے ہی شوہر کے ساتھ پرائیویٹ لمحات کی ویڈیوز بنا لیں اور اس کو بعد میں لیک کر دیں، سوشل میڈیا پر جاری کر دیں، تو آپ اس کو نازیبہ کہیں گے؟ ہاں یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ان کی برہنہ ویڈیوز تھی، کیونکہ وہ برہنہ حالت میں اس وقت وہاں پر موجود تھے، لیکن یار وہ کمرے کے اندر تھے، اپنی بیوی کے ساتھ تھے. مطلب کسی کو بھی اس سارے معاملے کے بعد ان کو جج کرنے کی ضرورت تھی ہی نہیں. لیکن پھر اسی دانیہ شاہ نے سوشل میڈیا پر بیٹھ کے کہا کہ میں نے تو عامر لیاقت حسین صاحب سے علیحدگی اختیار کر لی. پھر اچانک عامر لیاقت حسین صاحب اس دنیا سے چلے گئے، اور یہ خبر ان کے چاہنے والوں پر نا واقعی میں قیامت بن کر ٹوٹی تھی. اب جب ان کو پتہ چلا کہ عامر لیاقت حسین صاحب انتقال کر گئے، تو دانیہ شاہ نے ٹک ٹاک پر آ کے پورے میک اپ کے ساتھ، فلٹر کے ساتھ باقاعدہ طور پر آ کے اپنی کنڈولنس کی، یعنی اپنے افسوس کا اظہار کیا، تعزیت کا ایک بیان ریکارڈ کروایا. پھر ان کو کسی نے سمجھایا کیا بے وقوفی کر رہی ہیں آپ یہ دعویٰ کریں کہ میں تو اس کی بیوہ ہوں، مجھے تو اب ہمارے درمیان معاملات ٹھیک ہو گئے تھے، ہمارے درمیان تو سب کچھ سیٹ ہو گیا تھا، وہ تو مجھے لینے آ رہے تھے تاکہ کل کو آپ ان کی وراثت میں باقاعدہ طور پر حصہ مانگ سکیں. پھر ایک ناٹک ہوا 10 قسم چیزوں کا کہ بھائی میں تو، ہمارے معاملات بہتر ہو گئے تھے، وہ تو مجھے لینے آ رہے تھے، ہماری تو علیحدگی نہیں ہوئی، ہماری تو ناراضگی تھی. یار مجھے سمجھ نہیں آتا اتنا بڑا یو ٹرن. ابھی آپ کچھ عرصے پہلے کہہ رہے تھے کہ عامر لیاقت حسین صاحب مجھے غلط فلموں میں کام کرنے کے لیے مجبور کیا کرتے تھے، مجھے مارا پیٹا کرتے تھے، خود نشہ کرتے تھے. یہ تک الزامات سوشل میڈیا پر دانیہ شاہ نے لگائے. اور جیسے ہی ان کا انتقال ہوا تو ان کو پتہ چلا ہوگا نا کہ یار اتنی مالیت ہے، اتنی چیزیں ہیں، اتنا گھر ہے. آبویسلی عامر لیاقت حسین صاحب آج کے نہیں ایک طویل عرصے سے میڈیا پرسنالٹی، بڑی بڑی شخصیت تھے یار، نہ صرف پاکستان کی، پوری دنیا میں ان کو مسلمان پہچانتے تھے، پاکستانی پہچانتے تھے. ان کی پراپرٹی ہوگی، ان کا اثاثہ ہوگا، ان کا بینک بیلنس ہوگا. انہوں نے کہا یار یہ تو میں نے کیا کر دیا. پھر انہوں نے اس کو کور اپ کرنا شروع کیا. اب بشریٰ اقبال صاحبہ نے اپنے جو پیغام ہے اس میں یہ بھی کہا ہے کہ کیونکہ انہوں نے اپنے جو دوسرے شوہر ہیں ان سے شادی کر لی تھی، تو اس لیے عامر لیاقت حسین صاحب کی بیوہ ان کو نہ کہا جائے. یہ میری آپ لوگوں سے درخواست ہے. یہ بشریٰ اقبال صاحبہ کہہ رہی ہیں، اور انہوں نے ایک فتویٰ بھی جاری کر دیا. تو کہتے ہیں نا جناب، لالچ کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے. کیوں کہتے ہیں کہ جناب لالچ بری بلا ہے، لالچ کا انجام برا ہے. شادی بھی اسی مقصد کے لیے تھی، ٹھیک ہے، بڑی پرسنالٹی ہے، پیسہ بہت ہوگا، فیم مل جائے گا، ٹھیک ہے، دنیا میں نام ہوگا. علیحدگی بھی اسی چکروں میں تھی. پھر علیحدگی کے بعد دیگر معاملات میں جو اپنا انٹرسٹ شو کیا گیا، قبر کشائی تک کی بات کی گئی، وہ بھی تمام چیزیں صرف اسی وجہ سے، صرف یہ پراپرٹی کا جھگڑا، صرف یہ دیگر چیزوں کا جھگڑا. خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ سب کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.